औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हूं? अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। जिनजान पाकिस्तान जी, जो दौर ये 4 सालों में, पिछले 3.5 सालों में गुजरा है, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री जो है ना, एक नए सिरे से लिख गया। जो जुल्म हुआ है, जो बर्बरियत हुई है, जो फस्ताहियत का दौर रहा है, जो इन्होंने जबर किया है मजलूम अवाम पर, अब उसके हिसाब का वक्त आ गया। वो पाकिस्तानी अवाम अब माफी चाहता हूं जिनजान जी, अब वक्त आ गया क्योंकि वो सिग्नेचर करने का टाइम आ गया ना पीस बोर्ड पे, जो मुआहदा है इब्राहिम कार्ड, तो वो अब उस पर साइन सिग्नेचर करने हैं। अब ना करें तब भी मौत है, अब कर दें तब भी मौत। वो कैसे? जिनजान पाकिस्तान जी, अगर नहीं करते साइन तो वहां से पेंटागन से पता कट जाएगा, फिर कोई और जर्नैल वो तैयार कर लेंगे। उन्होंने तो एक फोन ही करके कहना ना, चलो भाई हम तुम्हारे पीछे हैं, तो वो जर्नैल जो है वो इसका तख्ता उल्ट देगा। बाकी सब भी अलर्ट हैं इस मामले में। जब पेंटागन से फोन जाएगा, पेंटागन वाले ये करेंगे रजीम चेंज, जैसे उन्होंने एक सेक्रेटरी के कहने में सारा कुछ रजीम चेंज हुआ नहीं। इनकी क्या जरूरत है? हर वक्त जब ये जाते हैं, चाहे खुशी का माहौल हो, टांगे इनकी कांप रही होती है। ये मैं आपको बताऊं, कांपे टांग रही होती, इसलिए कि कोई बात ऐसी ना हो जाए हमसे। ये कोई एब्सोल्युटली नोट कहने वाले लोग हैं जिनजान पाकिस्तान जी, एब्सोल्युटली नॉट। कौन कहेगा? जो असले वाला होगा, जो हलाली होगा। ये मेरी बात याद रखिएगा, इमरान खान ही है जिसने ये कहा एब्सोल्युटली नॉट। ये क्या कर दिखाए मुझे कोई, मैं पीटीआई छोड़ के इनका गुलाम बन जाऊंगा। ये करें इनकार। पीस जो अमन मुआहदा है उस पर ये सिग्नेचर ना करें, आपको पता चल जाएगा कि इनका क्या हशर होता है। अगर ये करेंगे तो अवाम इनका जीना दोबर कर देगी। याद रखिएगा मेरी बात। अवाम नहीं ना निकली महंगाई पे, अवाम नहीं निकली जुल्म, बर्बरियत, फस्ताहियत जो इन्होंने किया। अवाम ने चुप करके घरों में बैठे रहे हैं और उन्होंने मारे खाई हैं, गोलियां खाई हैं, आंसू गैस बर्दाश्त किए हैं, फिर गंदे पानी वो सर्दियों में डालते रहे हैं, वो भी बर्दाश्त किए अवाम ने। अवाम ने क्या कुछ इनका बर्दाश्त नहीं किया। जिनजान पाकिस्तान जी, मगर ये बात आप मेरी याद रखें, अवाम कभी बैतुल मुकद्दस की बेहुरमती बर्दाश्त नहीं करेगी। चाहे जितने मर्जी ये कमजोर हैं, जितने मर्जी ये बुजदिल हैं, जितना मर्जी इन्होंने, मेरे कहने का मतलब है घर से बाहर नहीं निकले, मगर ये बात आपने ज़हन में रखनी है। जिनजान पाकिस्तान जी, ये मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं कि मामला ये जो है ना, ये वो मामला नहीं कि घरों में घुस के ये लोगों को बाहर निकाल रहे हैं। अब जब ये लोग बाहर निकलेंगे ना, तो को वो छोटी तादाद नहीं होगी, वो मिलियंस ऑफ मिलियंस मार्च होंगे जो इसके खिलाफ निकलेंगे। ये मेरी बात याद रखिएगा। जो निकलेंगे ना जिनजान पाकिस्तान जी, वो इसलिए नहीं निकलेंगे ये गोली चलाए और वो भाग जाए, वो इनकी बंदूकें छीनेंगे। ये बात मेरी याद रखिएगा। ये तो जिनजान पाकिस्तान जी हिस्ट्री बताती है ना कि ये 93,000 फौज सिलेंडर कर गई। जिनजान जी 93,000
93,000 بندہ منہ سے کہنا آتا ہے کہ 93,000 فوج، 93,000 گن ان کے پاس، اسلحے ان کے پاس، ہر چیز ان کے پاس، کیا کہ وہ بھی ایک سمجھ لیں، کیونکہ وقت گزر گیا، 2 لخت ہونا تھا پاکستان نے، اور کرنا تھا انہوں نے جنہوں نے کیا ہے، جن جان پاکستان جی. تو یہ اتنے بہادر ہیں. جب کوئی خواجہ نے کیا کہا کہ ہم نے کوئی جنگ نہیں جیتی، ہم ساری جنگیں ہارے ہیں. تو جن جان پاکستان جی، وہ خواجہ حالانکہ بڑا بویتا جیا انسان ہے، بدکار قسم کا، لیکن یہ بات اس نے سچ کی کہ انہوں نے کوئی جنگ نہیں جیتی ہوئی، یہ ساری جنگیں انہوں نے ہاری ہیں. جن جان پاکستان جی ہر مرتبہ اب انہوں نے پانی تک بند کر دیا. اگر ان کی اتنی دہشت تھی تو کبھی بھی پانی نہ بند کرتے. انہوں نے کہا ہم بند کر رہے ہیں، تم نے جو اکھاڑنا اکھاڑ لو. جن جان پاکستان جی یہ خاموش ہیں. اپنا پانی چھڑواؤ. DIG SPR صاحب، تم نے کہا تم ہمارا پانی روکو گے، ہم تمہارا سانس روک دیں گے. انہوں نے تو پانی روک دیا ہوا، تو تم سانس روک کے دکھاؤ نا. اب تو یہ آئیں گے برساتوں کے دن، وہ گیٹ کھول دیں گے، پانی آ جائے گا. اس کے بعد جو انہوں نے بند کرنے ہیں، پانی کہاں سے آئے گا؟ تو تم اتنے بہادر ہو کیونکہ تم نے سانسیں بند کرنی ہے، سانسیں بند نہ کرو، پانی چھڑواؤ. یہ بات ہے جن جان پاکستان جی. آپ بھی دیکھیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، عوام بھی دیکھ رہی کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ آپ نے کہنے کے مطابق یہ وہ عمل کرتے ہیں کہ ہم سانس بند کر دیں گے. اور تم پانی کھلواؤ، سانس بند کو چھوڑو. یہ میں تمہیں بتا دوں، انہوں نے اس لیے نہیں روکا کہ پانی کو وہ چھوڑ دیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انہوں نے ڈیم بنا لیے ہوئے جن جان پاکستان جی. ان کو تو آج تک جو بن گئے ہیں، ڈیم بن گئے ہیں. کوئی میگا پروجیکٹ نہیں، کوئی ڈیم نہیں بن رہا، پھر بھی انہوں نے 50,000 ارب قرض لیا ہے. یہ ان کا باپ دے گا قبروں میں سے نکل کے، یا ان کی مائیں دیں گی؟ جن جان پاکستان جی کہاں گیا پیسہ؟ اس کا حساب دینا پڑے گا، اور حساب بڑا خطرناک ہے. انہوں نے بہت کچھ اڑایا بیچ میں سے. جن جان پاکستان جی یہ سمجھ لیں سارا پیسہ ہی یہ کھا گئے. کچھ بھی نہیں. آپ کوئی دکھائیں مجھے کوئی پروجیکٹ کہ یہ ہاں جی ادھر پیسے لگ رہے ہیں. یہ کوئی ہوتا ہے نا، کوئی بجلی کا پروجیکٹ ہو، کوئی 50 ہاسپٹل بن رہے ہیں، کوئی 100-200 اسکول بن رہا ہے، کوئی غریبوں کے لیے کوئی 1,00,000-1,50,000 گھر، کیونکہ پیسہ تو اتنا ہے، گھر بنا کے دے رہے ہیں. ہاں پھر تو مانا جا سکتا ہے. اگر ہے ہی کچھ نہیں، کھدو خالی جن جان پاکستان جی، تو پھر تو حساب دینا پڑے گا. یہ حساب لینے کا وقت آ گیا آپ کا بھی. عوام حساب لے گی کہ ہمارا پیسہ کدھر ہے. یہ بات آپ یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے اپنا حق چھیننے کا. آپ اپنا حق چھینیں گے انشاءاللہ. آ گیا وقت، یا سائن کرے یا ایبسولوٹلی ناٹ کہے، پھر پتہ چلے گا کیا بھاؤ بکتی ہے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان صاحب زندہ باد. ان کے چاہنے والے زندہ باد. پاک فوج زندہ باد. یہ جرنیل نہیں، پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم.